जी साथियों, मगरिब के बाद रोज़ाना मजलिस ज़िक्र का वक्त होता है। कोशिश मेरी अपनी ये पूरी होती है कि मैं हर वक्त हाजिर रहूं, लेकिन मेरी कुछ अपनी बीमारियां इस तर्ज की हैं कि अगर थोड़ा सा अपनी हिम्मत से ज़्यादा काम हो जाए तो फिर उतना ज़्यादा सुकून करना पड़ता है, वरना अगला वक्त मुश्किल हो जाता है। इंसानी कमज़ोरी है। फिर दूसरा ये है कि हम तबी तौर पर तो कमज़ोर हैं ही, रूहानी जिस्मानी तौर पर वो लोग जो कमाल वाले थे उन लोगों में हमारा शुमार नहीं, ना हम उनकी गर्द राह को पहुंच सकते हैं। उनके दिन रात ऐसे गुजरते थे। आज मैं आपको सूरत अल कुरैश लीलाफ़ कुरैश इसके मुतालिक एक दो चीज़ें बयान करना चाहता हूँ। एक तो ये है कि सिलसिला नक्शबंदिया के मशाइख में फजर और मगरिब के बाद इसको 11 मरतबा पढ़ा जाए तो ये सूरत माश रिस्क की तंगी को दूर करती है, खौफ को ख़त्म करती है, परेशानियों को ख़त्म करती है। अगर आप इसको मोहब्बत के लिए पढ़ें कि आपस में हमारा जोड़ रहे, बहन भाइयों में, रिश्तेदारों में, महल्ले वालों में, उसका ये फ़ायदा देगी। फजर के बाद भी मगरिब के बाद भी 11 मरतबा सुबह पढ़ लें, शाम तक अल्लाह ताला वो असर पैदा करेंगे। शाम को पढ़ेंगे, सुबह तक फ़ायदा होगा। दूसरा ये है कि इसी सूरत को किसी स्टेशन पर आप खड़े हैं, किसी बस स्टॉप पे खड़े हैं, किसी गाड़ी में सवार हुए हैं, आपको जगह नहीं मिल रही, आपके साथ कोई मरूबत से नहीं पेश आ रहा, आपको सवारी का मसला है और परेशान हैं, 7 मरतबा इस सूरत को पढ़ें। मेरा तजर्बा यह है कि कहीं ना कहीं से कोई चीज़ आ जाती है और आदमी उस पर सफ़र करता है और अपने मंजिल मकसूद पर पहुंच जाता है। ये इसमें भी बड़ी कारआमद और मुजर्रब है। हम एक दफ़ा मियाँ वाली जा रहे थे, खानका कुनिया शरीफ एक प्रोग्राम था और हमने इशा को वहाँ पहुँचना था। इशा के बाद जलसा था। कुनिया जो खानका है उसके बिल्कुल करीब राना फैमिली रहती है, उनका सालाना जलसा होता था। तो हज़रत ख्वाजा साहब उनको मेरे मुतालिक फरमाते थे उसका वाज करवाओ, उसके वाज से अवाम को फ़ायदा होता है। तो मैं जाता था। वो हमारा ड्राइवर कुछ इस तर्ज का था कि मैं उसे कम अज़ कम मेरे ख्याल है कुछ 100 किलोमीटर पीछे होऊंगा उस जगह से। तो मैंने उसे कहना शुरू किया, यार बड़ा पेट्रोल पंप आ गया है, टैंकी फुल करा लो, पंप आ गया, टैंकी फुल करा लो, पंप आगे डलाएंगे, आगे डलवाएंगे। ऐसे करते करते एक जगह हम गए तो गाड़ी रुक गई। क्या है जी, वो पेट्रोल ही ख़त्म हो गया। जगह ऐसी थी कि दाएं और बाएं अलम लगे हुए थे बस्ती में। अब हम वहाँ रुके हुए परेशान थे कि वे क्या करें। तो मैंने उसे कहा कि भाई अब तू गाड़ी में एक डब्बा पड़ा था, मैंने कहा ये उठा, जहाँ पंप है वहाँ पैदल जा, तेरी मर्ज़ी, किसी सवारी वाले को कह तुझे ले जाए, तेल ले आ, गाड़ी में तेल डालेंगे फिर चलेंगे। एक नात खान है हमारे साथ पास, सलीम महर उसका नाम है, कभी आता रहता है, शायद इन दिनों आपको आया तो सुनवाएगा। वो मेरे साथ था। मेरे दिल में ऐसे ख्याल आ गया, मैंने सूरत कुरैश पढ़ना शुरू कर दी। मैंने कहा यार सल्फ़ लगाओ, वो गाड़ी अच्छी चला लेता। सल्फ़ लगाई तो गाड़ी चल पड़ी। वो किसी ट्रक पर बैठ कर ना आगे पंप पे चला गया। तकरीबन वो 5-7 किलोमीटर का रास्ता था। मैं सूरत उसको कहा तू भी पढ़, मैं भी पढ़ता हूँ। पढ़ते गए, चलते गए, पढ़ते। जो ही हमने पंप के सामने जाके ना, वो जहाँ से तेल डलवाना था उसके सामने गए, गाड़ी फिर खुद ब खुद रुक गई। हमारा काम पूरा हो गया, अल्लाह ने रास्ता बना दिया, तो वो सबब बन गया। तो ये सूरत इस मामले में भी बहुत कारआमद है। रिज़्क की बरकत के लिए हज़रत सैयद नफ़ीस शाह साहब डेरा इस्माइल ख़ान गए हुए थे। एक साथी के पास मेहमान थे। हमारे बुज़ुर्ग अक्सर कहते हैं कि अपने रिज़्क की वुसअत चाहते हो तो लंगर चलाया करो, दोस्तों को खाना खिलाया करो, आने वालों की ज़ियाफ़त कर ली करो। और ये ज़रूरी नहीं कि आप उनके लिए कोई सोना चांदी पकाएं, जो मुहैया है सामने रख दो।
بھئی ہمارے پاس یہی کچھ ہے وہ کھلا دیں. آپ جتنا اس کو کھولیں گے اللہ آپ کے رزق کے دروازے اتنے کھولیں گے. تو اس ساتھی کہتا ہے کہ میں ساتھیوں کو دیکھ کے کہ یہ 15 20 25 آدمی اکٹھے ہو گئے تو میں نے ایک دیگ پکائی چاولوں کی. تو وہ تیار ہوتے تک ہی حضرت شاہ صاحب کو ملنے والے لوگ وہ 100 سے بھی زیادہ ہو گئے. تو میں نے شاہ جی کو کہا، میں نے کہا حضرت میں تو غریب آدمی ہوں، ساتھی اتنے آ گئے، اب میں کچھ کو کھانا کھلاؤں کچھ کو نہ کھلاؤں، یہ تو بڑی پریشان کن بات ہے، اس کے لیے دعا فرمائیں. حضرت نے فرمایا وہ دیگ کہاں ہے؟ یہاں فلاں جگہ. فرمایا لگے مجھے لے چلو. شاہ صاحب خود گئے، 70 مرتبہ انہوں نے یہ سورۃ القریش پڑھی، اس کے اوپر دم کیا اور فرمایا اس کے اوپر کا تھال ہٹا لو اور یہ چادر اس کے اوپر ڈال دو اور اندر سے چاول نکال کے سب کو کھلاتے جاؤ، انشاءاللہ پورے ہو جائیں گے. کہتے سب کو کھلانا شروع کیا، وہ 100 کا 100 آدمی کھا گیا. ہم نے دیکھا تو دیگ میں چاول بچے ہوئے تھے. تو یہ اصل اعتماد بھی ہوتا ہے، اللہ کی ذات پر یقین بھی ہوتا ہے. اور یہ کہ اس میں یہ تاثیر کس آیت کی ہے؟ اللہ نے اس میں قریش کے سفر کی باتیں کی ہیں. لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، سردیوں اور گرمیوں کے یمن اور شام کے ان کے سفر ہوتے تھے. اس میں جو اگلی بات ہے نا، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، اس گھر کے رب کی عبادت کرو، الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوع، جو تمہیں بھوک سے اطمینان دے دیتا ہے، وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، اور پریشانی سے تمہیں ختم کر کے، خوف تمہارا ختم کر کے اطمینان دلا دیتا ہے. یہ آیت جو ہے یہ اصل وہ آیت ہے جس کی وجہ سے یہ تاثیر پیدا ہوتی ہے. تو آپ کو اس صورت کے میں نے 3 طریقے بتائے ہیں. صبح و شام پڑھیں، معمول بنا لیں تو ہمیشہ کے لیے فائدہ مند ہے. اور دوسرا بتایا ہے کہ اور یہ تقریباً اکثر مدارس میں ختم خواجگان میں بھی لوگ پڑھتے ہیں اور ویسے بھی پڑھائی جاتی ہے. اور ضرورت کے لیے بس پر ہیں، سفر میں ہیں، کسی جگہ پر ہیں، کسی چیز کی ضرورت ہے اور وہ مہیا نہیں ہو رہی یا ایسی کوئی پریشانی ہے تو 7 مرتبہ اس کو پڑھ لیں. اور جب اس طرز کا کوئی واقعہ آ جائے جیسے میں نے ابھی آپ کو سنایا حضرت شاہ صاحب والا، تو اس وقت 70 مرتبہ پڑھ کر اس پہ دم کریں. باقی کچھ اپنے بھی تجربے ہوتے ہیں، کیونکہ ہر آدمی پر وہ اثر ہو یہ بھی ضروری نہیں ہے. ایک مرتبہ میں حضرت میاں صاحب کے پاس بیٹھا تھا تو ایک آدمی نے نا اپنے قرضے کی شکایت کی کہ مجھے جی قرض بہت چڑھ گیا ہے، میں بڑا پریشان ہوں، کوئی دعا فرما دیں. تو حضرت نے ان کو ایک وظیفہ بتایا. وہ وظیفہ تھا یا مسخر یا ودود، یہ اللہ کے 2 نام ہیں. ان کو نئے چاند کی پہلی جمعرات سے شروع کرنا ہے اور مغرب اور عشاء کے بعد پڑھنا ہے اور 1111 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے اور 12 دن پڑھنا ہے. نئے چاند کی پہلی جمعرات سے پڑھنا ہے، مغرب اور عشاء کے درمیان پڑھنا ہے. مغرب پڑھ کے وہیں بیٹھ جاؤ یا کسی اور جگہ جا کے بیٹھو، اور اس دوران بولنا کسی سے نہیں. 1111 مرتبہ پڑھنا ہے اور 12 دن پڑھنا ہے. پڑھ کے چھوڑ دو، پھر اگلے مہینے ایسے کرو. نیا چاند نظر آئے اس کے بعد جو پہلی جمعرات آئے اس کو پڑھنا شروع کرو. 1111 دفعہ پڑھو، 12 دن پڑھو، مغرب اور عشاء کے درمیان پڑھو. پھر ایسے تیسری جمعرات کو شروع کر دو. تو یہ تیسرے مہینے شروع کر دو. یہ 3 مہینے یہ عمل کرو، جتنا بڑا قرضہ ہو اتر جاتا ہے. تو میں بھی اس کام کے لیے گیا بیٹھا تھا اس وقت، میں بھی مقروض تھا. تو حضرت نے مجھے کہا یہ پڑھنا شروع کر دو. ایک اور آدمی آیا بیٹھا تھا، اس کو بھی کہا پڑھنا شروع کر دو. میں بھی پڑھتا رہا، وہ بھی پڑھتا رہا. اللہ کی قدرت، وہ 3 مہینے گزرنے کے بعد میں بھی گیا
تو وہ بھی آدمی وہاں آیا بیٹھا تھا۔ میرے حالات رب نے